अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, शहर इक़्तिदार पाकिस्तान का जो दारुल हुकूमत है, दारुल खिलाफा है, उसको जो है दुनिया के जो चंद खूबसूरत तरीन दारुल हुकूमत उनमें शुमार किया जाता है। ये खूबसूरत तरीन शहर जो है, इसको बदसूरत बनाने की जो बार बार कोशिश की जाती है, इसके हवाले से बदसूरत तरीन मनफी तरीन प्रोपेगेंडा किया जाता है। इस तरीके की जो है एक चढ़ाई की सियासत, एक जत्थों की सियासत, एक गोली बंदूक की सियासत जो है बार बार जो हम देख रहे हैं, वैसे तो पाकिस्तानी हम सब के लिए बड़ा एक फ्रस्ट्रेटिंग तरीन एक स्पेक्टेकल है ये। मगर इसके साथ साथ ऑप्टिक्स को ख़ास तौर पे पाकिस्तान के कैपिटल के हवाले से मज़ीद क्वेश्चनेबल और मज़ीद बदसूरत बनाने के लिए जो है एक जमात, एक ग्रोह मुसलसल कोशिश कर रहा है कि उनका प्रोटेस्ट जो एक बड़ा वायलेंट किस्म का प्रोटेस्ट था, पूरी दुनिया ने देखा कि कैसे आंसू गैस के शेल सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों के खिलाफ इस्तेमाल किए जा रहे थे, कैसे जो है गुलेलों के ज़रिए से और असले के ज़रिए से उनका निशाना बांधा जा रहा था। और फिर कैसे आपने ये भी देखा कि रेंजर्स के एहलकारों को शहीद किया गया, हमारे जो पुलिस फोर्सेस के जवान हैं उनको कैसे ज़ख्मी किया गया। उसके बाद जब इसको जो है डिस्पर्स करने की इस वायलेंट मॉब को कोशिश की जाती है, तो एक तो जाते जाते ये अपने ही कंटेनर को खुद आग लगा कर जाते हैं कि उसमें पता नहीं इन्होंने कौन से अहम तरीन राज और सबूत जलाने थे। अच्छा, एक तो आपने वो भी बड़ा एक खौफनाक स्पेक्टेकल देखा होगा ऑप्टिक्स के अंदर, जो है वो बड़ा उसका दुनिया के अंदर एक मनफी तासुर जा रहा है कि जो कंटेनर है उसको आग लगी हुई है और उसके बारे में बहुत सारी मिथ्स, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज फैलाई जा रही हैं। आग तो जो है वो अब तक के बारे में हमारे पास जितनी भी ऐनी शाहिदीन की रिपोर्ट्स आ रही, रिपोर्टर्स वो यही बता रहे हैं कि इन्होंने खुद मुश्तइल कारकुनों ने खुद अपने कंटेनर को आग लगाई। उसके अलावा उसके पीछे एक ये बात भी आंसर सामने आ रहा है कि उसके अंदर कुछ ऐसे दस्तावेजात थे जिनको छुपाना मकसूद था। अब उसके बाद आपने ये भी देखा होगा कि तोड़ फोड़ के अंदर और जो जलाओ घराव का जो एक सिलसिला जारी था, अपनी लीडरशिप के ऊपर उनको गुस्सा था कि हमें बीचों बीच छोड़कर चले गए। जिन लोगों ने दावे किए थे कि खान साहब को लिए बगैर हम लोग डी चौक से हिलेंगे भी नहीं, वो डी चौक की जानिब गए ही नहीं। उन्होंने अपने कारकुनों को, उन्होंने अपने नौजवानों को, जो पाकिस्तान का एसेट है, हमारे नौजवान इस मुल्क का कीमती तरीन सरमाया है, उनको वरगला कर उनको झूठे धोखे के ज़रिए से, दावों के ज़रिए से, एक मज़मूम तरीन प्रोपेगेंडा के ज़रिए से पहले तो डी चौक पर ले जाया गया, उनको इश्तियाल दिलाया गया। उसके बाद खुद वहाँ पर जो लीडरशिप और क़यादत में से कोई भी नज़र नहीं आया। और जब स्टेट हरकत में आई और स्टेट का आनी हाथ जो है उसने सोचा कि अब कैपिटल को और मुल्क को मज़ीद बंद नहीं किया जा सकता, उन्होंने इनको डिस्पर्स करने के लिए एक ग्रैंड ऑपरेशन लॉन्च किया जिसमें आंसू गैस का इस्तेमाल किया गया, शेलिंग वगैरह की गई। तो उसके बाद उन तमाम चीज़ों को, अपनी खिफत और अपनी शर्मिंदगी को छुपाने के लिए एक बड़ी बदतरीन लाशों की सियासत की जा रही है। गज़ा के इमेजेस की फ्रेमिंग ऐसी की जा रही है, गज़ा और लेबनान में इस वक्त जैसे जंग जारी है, वहाँ पे बहुत सारे जख्मियों की जो फुटेजेस आती हैं उनको इस्तेमाल किया जा रहा है प्रोपेगेंडा के लिए और सोशल मीडिया के अंदर फ्रेमिंग के ज़रिए से। हम इस वक्त बड़ी डेंजरस तरीन सिचुएशन के अंदर मौजूद हैं, चूँकि हमारी बहुत सी पब्लिक को पता नहीं होता कि ये फुटेज कहाँ की है, वो उसको डिगअप नहीं करते, वो उसकी सच्चाई तक पहुँचे बगैर चीज़ों के ऊपर यकीन कर लेते हैं। अब ये जो सोशल मीडिया का दौर है बड़ा एक डिसेप्टिव किस्म का, इट्स अ डबल एज सोर्ड। अब यहाँ पर होता ये है कि आप जो है वो मेजॉरिटी पब्लिक जो रिसर्च नहीं करती, उनको पता नहीं होता कि कौन से इमेजेस जो हैं वो कहाँ के हैं और उनको कहाँ कहाँ से बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, तो वो जो है वो इस धोखे के अंदर आ जाते हैं। बहुत कम ऐसे अफराद हमारे अभी भी मौजूद हैं जो कि रिसर्च करते हैं, तहकीक करते हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि फैक्ट चेकिंग की और जो डाटा बेस्ड जर्नलिज्म है इसकी भी बड़ी इंपॉर्टेंस है कि आपको इस तरीके की जो मिथ्स हैं, इस किस्म का प्रोपेगेंडा, फेक न्यूज़ है, इसको डीबंक करना है। और इसके अलावा ये जो एक तो लाशों की जो सियासत है, एक जमात चुकी वो अब कर रही है अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए, तो उसमें यह है कि आपने एक बड़ा ख़तरनाक तरीन कार्ड, लिसानियत का, एथनिसिटी का, पख्तून कार्ड, वो खेलने की कोशिश की जा रही है कि शायद जो है पख्तूनों के साथ ज़्यादती हो गई। सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान एक मल्टी कल्चरल, मल्टी एथनिक मुल्क है। यहाँ पर जो तमाम इकाइयाँ हैं वो सब एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। हमारे बीच में ये जो एथनिक फॉल्ट लाइंस है ये कुछ मायने नहीं रखती हैं, चूँकि हम जो है स्पिरिचुअली, रिलीजियसली, बाय कॉमन हेरिटेज, कॉमन हिस्ट्री, हम ऐसा नेशन जो है वो कनेक्टेड है, हमारा एक ही हेरिटेज है और हमारी एक ही बुनियाद है, तो उसमें तो कोई तफरका डाल नहीं सकता। अब जो पख्तून कार्ड और उसके बाद रिलीजियस कार्ड खेलने की एक
ایک جو سازش کی جا رہی ہے اور لاشوں کو دکھا کر, اور لاشیں بھی کون سی والی کہ آپ جو ہیں وہ غزہ کے امیجز نکال کر, دنیا بھر میں جو جنگیں لگیں وہ والے امیجز نکال کر پاکستان کو ایک, اور خاص طور پر اپنی پارٹی کو آپ ایک بند گلی کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک ایسے موقع کے اوپر آپ نے دیکھا کہ بیلاروس کی جو پریزیڈنٹ پاکستان میں آئے ہوئے تھے, انہوں نے اپنی سپیچ میں کیا کہا؟ انہوں نے یہ کہا کہ ایک ٹربلنٹ ترین دنیا دور سے گزر رہی ہے, یہاں پر جس قسم کی گریٹ پاور پالیٹکس ہو رہی ہے اور جس قسم کی ایک دوسرے خلاف سازشیں, تھیوریز اور یہ چیزیں ہو رہی ہیں, اس میں وہی قوم سروائیو کر سکتی ہے جو یونائٹڈ ہوگی. جب ہمیں ایک فورن ڈیلیگیشن, فورن پریزیڈنٹ یہ میسج اتنا امپورٹنٹ کہہ کر گیا ہے, اور پاکستان کے حوالے سے اس نے خاص طور پر اندیا دیا کہ یہ ملک بڑا امپورٹنٹ ملک ہے, چونکہ یہ دنیا کی جو 5واں بڑا آبادی کے لحاظ سے ملک ہے, ایک بڑھتی ہوئی ایک گروئنگ معیشت اس کی ہے, اس کا بڑا یوتھ بلج ہے, تو ایک اس کی جیو اسٹریٹجک لوکیشن آپ دیکھ لیں تو اس کے لحاظ سے پاکستان جو ہے وہ اس کی امپورٹنس جو ہے ورلڈ پولیٹیکل آرڈر, ورلڈ پولیٹیکل اسپیکٹرم کے اندر اس وقت جو بنتی ہے, اس میں پاکستان کو تو مزید محتاط ہونا چاہیے. ہمارا ڈسکورس تو یہاں پر ہونا چاہیے تھا کہ اس وقت جیسے کہ ٹرمپ انتظامیہ پرو انڈیا اپنی ساری کیبنٹ چوز کر رہی ہے, پاکستان کی کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے, نیا مڈل ایسٹرن آرڈر وہ پاکستان کو کیسے انفلوئنس کرے گا, پاکستان اپنا رول کیسا پلے کر سکتا ہے گلوبل جیو پالیٹکس کے اندر, جیو اکنامک ورلڈ آرڈر کے اندر اپنے آپ کو کیسے انٹیگریٹ کریں گے, ڈیجیٹل اکانومی کو کیسے بوسٹ کریں گے. ابھی جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کے حوالے سے بیلاروس کے پریزیڈنٹ جو ہے پاکستان میں خاص طور پر یہ وزٹ کر کے گئے ہیں, ہم اپنا ایگریکلچر سیکٹر جو ہے وہ کیسے امپروو کر سکتے ہیں. ہمارا ڈسکورس یہ ہونا چاہیے تھا, مگر انفارچونیٹلی ہم جو ہیں وہ فیک نیوز کی تردید کرنے میں لگے ہیں, چونکہ اگر نہیں کریں گے تو ایک ایسی آگ لگے گی اس کو کوئی کنٹرول نہیں کر سکے گا. آپ نے اپنے ورکرز کو, اپنے پولیٹیکل جو بھی آپ کی بیکنگ ہے, آپ نے ان کو اتنا اشتعال دلا دیا ہے کہ اب وہ آپ کے اوپر ہی چڑھ دوڑیں گے. وہ آپ سے ہی سوال کر رہے ہیں کہ ہمارے اگر شہید ہوئے, اگر ہماری لاشیں گری ہیں تو وہ کہاں ہیں, اور وہ والی جو مائیں ہیں جنہوں نے اپنے بیٹوں کو جو ہے گھر سے جانے دیا کہ شاید وہ بہت بڑی اسٹرگل کا حصہ بننے جا رہے ہیں, وہ مائیں پوچھ رہی ہیں آپ کی لیڈرشپ سے کہ ہمارے بچوں کے ساتھ آپ نے کیا کیا, آپ ان کو چھوڑ کر بھاگ گئے. آپ خود کہتے تھے کہ یہ ہمارے بچے ہیں, کوئی اپنے بچوں کے ساتھ ایسا کرتا ہے؟ آپ کے بچے جو ہیں وہ تو بیرونی دنیا کے اندر موجود ہیں, وہ تو کمفرٹیبل ترین سیکیورٹی والے ماحول کے اندر بیٹھ کے جو ہے اپنی لائف گزار رہے ہیں. کیا دوسروں کے بچے آپ کو ملے قربانی کا بکرا بنانے کے لیے؟ اگر 9 مئی بھی ہوتا ہے تو اداروں کے اوپر چڑھائی کے لیے بھی آپ اسی نوجوان نسل کا مستقبل تباہ کرتے ہیں, تار کرتے ہیں, ان کو آپ سڑکوں کے اوپر نکالتے ہیں, اپنی دفاعی تنصیبات کے خلاف آپ ان کو اکساتے ہیں. تو پاکستان کے نوجوان کے لیے جو ہے یہ ایک بڑا واٹر شیڈ مومنٹ ہے. اس نے سوچنا ہے کہ اس کی کیا پرائورٹیز ہونی چاہیے. کیا اپنے ہی ملک کو بند کرنا, اپنے ہی ملک کے اوپر, اپنے کیپٹل کے اوپر چڑھائی کرنا, اپنے ہی دفاعی اداروں کی تنصیبات پر حملہ کرنا, اپنی سیکیورٹی فورسز کے اوپر چڑھائی کرنا, کیا یہ اس کے ٹارگٹس ہونے چاہیے؟ یا وہ پاکستان کے مستقبل کے لیے, دنیا کی اقوام کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے لیے دن رات محنت کر کے قوم کے مستقبل کے لیے کام کرے گا, یا یہ اس کی پریورٹی ہونی چاہیے؟ اپنی میزبان سارا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.